अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी यूट्यूब की फ़ैमिली। आई होप आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। मैं भी अल्लाह का शुक्र है बिल्कुल ठीक हूँ। आज से 4-5 दिन पहले मेरी दोस्त आई थी, तो उसने मुझे अपनी स्टोरी बताई और कहने लगी कि मेरी स्टोरी तुम अपने चैनल पे ज़रूर लेके आना। तो आज मैं अपनी दोस्त की स्टोरी शेयर करने वाली हूँ आप लोगों से। उसने मुझे ये बताया कि उसके हस्बैंड बहुत उसे मारते पीटते हैं, और आज से 2 दिन पहले उसके हस्बैंड ने उसको इतना मारा कि उसको घर से निकाल दिया। अब वो मुझसे ये पूछने के लिए आई थी कि यार कोई वजीफ़ा बताओ, कोई तरीका बताओ जिससे मेरा हस्बैंड मुझे खुद लेने के लिए आ जाए घर। असल में जब एक औरत की शादी होती है ना, तो सिर्फ उसके शौहर से उसकी शादी नहीं होती, बल्कि उसके पूरे ख़ानदान से शादी होती है उसकी। और उस पूरे ख़ानदान के एक एक फ़र्द को खुश रखने की ज़िम्मेदारी उस औरत की होती है। लेकिन कभी भी उस बेचारी औरत के बारे में कोई नहीं सोचता कि उसका भी ख़याल रखना है। वो बेचारी जो अपना पूरा घर छोड़कर आई होती है, अपने घर वालों को, अपने ख़ानदान को, उन सब को छोड़कर आई हुई होती है, लेकिन उसका ख़याल रखने के लिए कोई भी नहीं होता। यार मियाँ बीवी में किसी भी बात को लेके अगर कोई झगड़ा हो जाता है तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। मियाँ बीवी में बहस भी चलती है, लड़ाई झगड़े भी हो जाते हैं, कई कई दिन बाद भी नहीं होती है, सो इट नॉट बिग डील। और इन झगड़ों के हो सकता है कि कोई डिफरेंट रीज़न भी हो सकते हैं। कभी घरेलू अखराजात को लेके लड़ाई झगड़े हो सकते हैं, कभी औलाद की वजह से लड़ाई झगड़े हो सकते हैं, या तो फिर कभी ससुराल वालों की वजह से भी लड़ाई झगड़े हो सकते हैं। यार अगर एक घर में 2 बहनें भी रहती हैं ना, तो उनके बीच भी झगड़े हो जाते हैं। या फिर अगर शादी के बाद 2 बहनों को भी एक जगह पे रहना पड़ जाए ना, तो उनके बीच में भी झगड़े हो जाते हैं। तो इट्स वेरी नॉर्मल कि अगर मियाँ बीवी के बीच में झगड़ा हो भी जाता है, बट उस झगड़े में बीवी के घर वालों को गालियाँ देना, उसके ख़ानदान वालों को गालियाँ देना, और बीवी की इंसल्ट करना और बीवी को मारना, ये शौहर को किसने हक दिया है? बड़ी ही अजीब सी बात है कि मर्द औरत को मारे पीटे, उसको गालियाँ दे, उसे सबके सामने डिग्रेड करे, उसे इंसल्ट करे, उसकी डज़न्ट मैटर, कोई मसला ही नहीं है। लेकिन अगर एक बीवी ये जुर्रत कर ले तो तलाक से कम की तो बात ही नहीं होती। अगर बीवी अपने शौहर के साथ वफ़ादार है, अपने शौहर की ताबेदार है, उसके खाने पीने का ख़याल रखती है, उसके कपड़ों का ख़याल रखती है, उसके बच्चों से प्यार करती है, इवन कि उसकी हर चीज़ का ख़याल रखती है, तो फिर मुझे समझ में नहीं आता कि शौहर अपनी बीवी की इंसल्ट फिर क्यों करता है। अपनी मर्दानगी झाड़ने के लिए? ज़रा सी बात पे बीवी को गुस्सा दिखाना, ऑफ़िस में कुछ हो गया है तो उसकी फ्रस्ट्रेशन आके बीवी पे निकालना, माँ ने कुछ कह दिया है तो वो गुस्सा आके बीवी पे निकालना, बहन ने कुछ कह दिया है तो उसका गुस्सा भी बीवी पे निकालना, कोई घर में मसला हो गया है, मतलब सारे गुस्से बीवी पे ही निकालना। क्यों? किस लिए? इसलिए कि बीवी सब कुछ बर्दाश्त कर रही होती है। मैं कहती हूँ कि औरत हर चीज़ बर्दाश्त कर लेती है, लेकिन बदतमीज़ी बर्दाश्त नहीं करती। बल्कि मैं तो ये कहूँगी किसी भी बीवी को बर्दाश्त करने की ज़रूरत ही नहीं है। और हाँ, कुछ बीवियाँ भी ऐसी होती हैं जो बदतमीज़ी कर रही होती हैं अपने शौहरों के साथ, ज़बान चलाती हैं, बदतमीज़ी करती हैं, अपने शौहरों को गालियाँ तक देती हैं। लेकिन मैं यहाँ पर उन बीवियों की बात नहीं कर रही हूँ। शौहर के ऊपर ना अल्लाह ताला ने ये ज़िम्मेदारी डाली है कि शौहर ने उसके ख़र्चे के लिए उसको पैसे देने ही देने हैं। कितने ऐसे मर्द हैं जो अपनी बीवियों को ख़र्चा नहीं दे रहे होते, और ऐसे कितने मर्द हैं हमारे माशरे में जो अपनी बीवियों को ख़र्चा दे रहे होते हैं। अगर मैं एक हिसाब लगाऊँ ना, तो 100 में से सिर्फ़ और सिर्फ 15 होते होंगे जो अपनी बीवियों को ख़र्चा दे रहे हैं। हमारे माशरे में तो ऐसा कोई तस्वुर भी नहीं है कि बीवी को ख़र्चा भी देना है, कि उसकी भी कोई पॉकेट मनी होनी चाहिए। क्या उसकी बीवी का कोई ख़ानदान नहीं होता पीछे, उसको देना दिलाना नहीं होता? उसने कोई ज़कात खैरात नहीं करनी, तो वो ये सब किस में से करेगी? एक बीवी जो एक हाउस वाइफ है, वो कुछ नहीं कमाती तो वो कहाँ से अपने खर्चे उठाएगी?
اسی لیے اللہ تعالیٰ نے یہ شوہر پہ ذمہ داری ڈالی ہے کہ وہ اپنی بیوی کو اس کی پاکٹ منی دے۔ ان سب میں تھوڑا بیویوں کو بھی انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے کہ اگر آپ کے ہسبینڈ کی تنخواہ 20-30 ہزار ہے اور آپ اس سے 10,000 پاکٹ منی مانگ رہی ہیں تو باقی پیچھے وہ گھر کا خرچہ کیسے اٹھائے گا، کیسے وہ بچوں کی فیس دے گا، کیسے وہ بجلی کا بل بھرے گا۔ تو آپ اپنے شوہر کی تنخواہ کے حساب سے ہی ان سے پاکٹ منی مانگیں۔ یار میں نے تو کچھ بیویاں ایسی بھی دیکھی ہیں جو خود کما رہی ہوتی ہیں پیسے اور اپنے شوہر کے ہاتھ میں لا کے دے رہی ہوتی ہیں۔ مطلب ایسی بیویوں کو اپنے پیسے بھی خرچ کرنے کی اجازت نہیں ہوتی۔ یہ ہے ہمارے معاشرے کی آج کی حالت۔ قرآن پاک میں اور احادیث میں بار بار کہا جا رہا ہے، اپنی بیوی کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا ہے، اپنی بیوی کے ساتھ بھلائی کرو، اپنی بیوی کے ساتھ اچھا سلوک رکھو۔ سورہ نساء میں دیکھ لیں، سورہ نساء میں یہ واضح بیان ہے کہ اپنی بیوی کے ساتھ حسن سلوک رکھنا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مرد کو عورت کا قوام کہا ہے۔ ایسے آدمی کو کہتے ہیں جو اپنی بیوی پر خرچ کرتا ہے اور اس کی حفاظت کرتا ہے۔ ایک حدیث میں آیا ہے کہ جب مردوں کے اعمال تولے جائیں گے تو اس میں سب سے پہلا جو ان کا اعمال ہوگا وہ یہی تولا جائے گا کہ اس کا رویہ اپنی بیوی کے ساتھ کیسا تھا، وہ سلوک کیسا رکھتا تھا اپنی بیوی کے ساتھ۔ چھوٹی چھوٹی سی باتوں پہ اپنی بیوی کو ذلیل کرنا، تانے دینا، بے عزت کرنا، اسے گالیاں دینا، اسے مارنا پیٹنا، یہ تو ہمارے دین کی تعلیمات نہیں ہیں۔ اوپر سے اگر وہ لڑکی اپنے گھر والوں کو بتاتی ہے، اپنے بہن بھائیوں کو بتاتی ہے تو بھائی آفرین ہے ایسے گھر والوں پہ جو کہتے ہیں تڑپ تڑپ کے مر جاؤ لیکن ہمارے گھر نہ آنا، وہیں پہ مرو، کیونکہ ہم نے تمہیں وہاں پہ بیاہ دیا ہے تو اب تمہارا جنازہ ہی اٹھے گا وہاں سے۔ آفرین ہے ویسے ایسے ماں باپ پر۔ اسی وجہ سے میں اپنے ہر ولاگ میں اپنی بہنوں کو یہی سمجھاتی ہوں کہ خدارا کچھ کریں، انڈیپینڈنٹ ہوں۔ اچھا ہمارے معاشرے میں ایک یہ عملیہ بھی ہے کہ شوہر اپنی بیوی کو کچھ کام کرنے کی اجازت ہی نہیں دیتے۔ یہ شوہر کیوں نہیں اجازت دیتے، کبھی سوچا ہے آپ نے؟ یہ اس لیے اجازت نہیں دیتے کہ انہیں پتہ ہے کہ اگر یہ کام کرنے لگے گی تو یہ ہمارے آگے زبان بھی چلا سکتی ہے، یہ ہمیں چھوڑ کر بھی جا سکتی ہے۔ لیکن یہ مردوں کو کیا پتہ کہ ایک عورت اگر گھر سے نکلتی ہے اور پیسے کماتی ہے تو اپنے گھر والوں کا ہی ہاتھ بٹائے گی، وہ تمہارے سامنے تمہاری طرح کھڑی نہیں ہو جائے گی، وہ تمہارے ساتھ تمہاری طرح بدتمیزی نہیں کرے گی۔ ایک عورت آخری سانس تک اپنا گھر بچانے کی کوشش کرتی ہے، کبھی بھی جان بوجھ کے اپنا گھر نہیں چھوڑتی۔ ہاں لیکن جب ایک عورت انڈیپینڈنٹ ہو جاتی ہے، خود کمانا شروع کر دیتی ہے تو اس کو اس چیز کی تسلی ہوتی ہے کہ اگر کبھی لائف میں اس کے ہسبینڈ چھوڑ دیتے ہیں تو وہ اپنا اور اپنے بچوں کو اچھے سے پال سکتی ہے۔ شوہر چاہے اپنی بیوی کو پاکٹ منی نہ دے، بھلے ہی اس کے خرچے کے لیے اس کو ایک پیسہ بھی نہ دے، بیوی برداشت کر لیتی ہے۔ بیوی صرف ایک چیز برداشت نہیں کرتی ہے اور وہ ہے شوہر کی بدتمیزی۔ عزت ہر عورت کا بیسک رائٹ ہے، جیسے ایک مرد کا رائٹ ہے ویسے ایک عورت کا بھی رائٹ ہے۔ عزت کرو گے تو عزت پاؤ گے۔ تو یہ تھا میرا آج کا ولاگ۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو میرا آج کا ولاگ اچھا لگا ہوگا۔ اگر میرے آج کے ولاگ میں کوئی ایک پوائنٹ بھی آپ لوگوں کو اچھا لگا ہے نا تو میرے چینل کو سبسکرائب کر کے ضرور جائیے گا، مجھے ایک اچھا سا کمنٹ بھی کر دیجیے گا۔ ملتی ہوں پھر میں نیکسٹ کسی اچھے سے ولاگ کے ساتھ، تو مجھے اجازت دیں۔ ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔